बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नख़े मंसर आज़म इरफान ख़ान आज़म मोहम्मद फ़हीम दग इल्ज़ामुना रारवान दी चिलगी द जुमे दौरजना चिकम तो गुजरावाला जलसा शवेदा औ ब्याप कराचे के खम पोरुना जलसा शवे वाद हागे शदीद रद अमल रागल दे द प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से तरफ ना पोरुन विफाकी वजीरान ओ चिकम बयानुना वरखड़ी दी द हागे ना दगा अंदाजा लगी च हुकूमती सफुनो के हम हलचल ज्यादा शवे दे औ हागी हम बदगा तशवीश की दी हागी सर हम दगा यरदा क फर्ज का निज़ाम रुखसती गिन हागे फायदा ब अपोजिशन ता हम न मिलावेगी। विफाकी वजीरान दा खबर वोले के आया हगुई तो हम दस जैना इशारा मिलाओ शवेदा या द अपोजिशन जमातनों दगा जलसो द हुकूमती वजीरान पर परेशाने के इजाफा कड़ेदा पदागलमानी बखबर कहू चे कम द थे रो द्रेवना वफाकी सियासत के गर्मा गर्मी दा औ ब्या नन सहार प कराचे के सहूशु कैप्टन सफदर गिरफ्तार शो सिंध पुलिस दवा के चरत दे हगा द चाप अहकाम वानिकार खई औ सीनियर सहाफियानों द आई जी सिंध द गुमशुदगी मुतालिक स ट्वीट्स कड़ी दी स खबरों ना धागुई सरदी पाकि अकलबानी बाहुम तासो खबरो फहीम से डेरा ज्यादा गर्मा गर्मी तासो कतला जिहागा रवाना दा उरस पोरस बांधी पहागी की इजाफा की गी। इमरान खान से कोलाओ पैगाम उड़कड़े दे जागो जबा इस किस्म रियात न कोमा जब बिल्कुल न रुस सके जब बिल्कुल न रुस सके जब कम मौक़ बानी से क्लक वाल गम हागा बज आखिरी हद पोरी आगा बज अखपल मनतकी अंजाम था रसोम खो पोरुन दे उसो विफाकी वजीरानो खबरों मख तराग लल औ हागी फोकस पदे खबर बांधियो के फर्ज का निज़ाम रुखसती गी नुदागी फ़ायदा ब अपोजिशन ता हम न मिलावेगी। आया हुकूमती सफुनों के दा खबर शुरू शुवी दी जहागी सरा द अपोजिशन जमातों ने पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट कम जलसी दी द दे यरा हागी तस्लीम खड़े दा आया हागी टोल यरी दिली दी क न सिर्फ अपोजिशन दबाओल द पारा योजल ब्या हुकूमती टीम मख तरा गले दे औ हगा जान ता दरोग माने दलासे और के इरफान साहब चिकम तासो खबर कवे लगे है चे हुकूमती टीम ता खबर ओकड़ा चे का निज़ाम रुखसतीगी नो पखना वाड़म फायदा बा अपोजिशन ता हम ने कीगी बोले निज़ाम रुखसतीगी। पहले तब पोस्ट को समादा दे इमरान खान साहब वही चटोल माँ सरदी इदारे टोले मा सरदी नैब हम अगुई सरदे टोल इदारों नमूना वागिशतल टोल मा सर पयो पेज दी बोले ब निज़ाम रुखसती की पब्लिक अवाम अगुई सरदे अवाम अगुई सरा हर योजे के वलाड़ दे परून पा कन्वेंशन सेंटर के दन न हम ता सो कतल अबदे के अगुई रा वलाड़ू इमरान खान साहब सरा वलाड़ू सो कम तन दे सेट तशवे नो ब्या बोले निज़ाम रुखसती निज़ाम खबर आग खलक कई लग दी कम चे द नूर पार्टों नागर खलक थी अब अगुई तखकारी चे दे वक्त के अपोजिशन माहौल गरम क और चे कम दगा दुआ घटे जलसे उशवे द आगे दबाव बा ज़ाहरी खबरदा हुकूमती सफून तराजी गने मात निशियात चे दशपे दो बजे यो वफाकी वजीर पासी और अगर दाऊ जरा क्रिकेट मैच हाईलाइट स्कोरम लग गया मगर दशपे दो बजे हाईलाइट सूख गोरी और अगर आपासी ट्वीटों की चे मुँह को टोल राउंड शुरू पे कोर के और दे वक्त क्रिकेट मैच हाईलाइट गुरु लग गया और चे कल ट्वीट कही द नवाज शरीफ साहब द मरियम बीबी द मौलाना साहब द बिलावल भुट्टो द हर यो खबर जवाब आगे वर्क चे तो तकरीर गोरे ना नो तो दाई जवाब सिंह वर्क कह लग गया है नो मतलब दी पखपल यरी दिली दी और दिलासा जान लम वर्कई और खपल चिकम फाल वर्जी अगुई लहम वर्कई ऐ तो हम वही चुगर मुंग यरी दिली नहीं ता सुबह हम न घबरावे गए लगा घबरावे दिल चिकम दी अगर दे वक्त के शुरू शिवी दी हुकूमत अरे जरूरी हम दा चे उशी लग दी दबाव जरूरी दा चे अपोजिशन दा दबाव क्रिएट की ता सुबह चिकम दबाव इमरान खान से बतौर अपोजिशन क्रिएट करो उमदा का वजह चे नून लीग ब्या कारकाउ डिलीवर को लाए उस दे वक्त के चिकला अपोजिशन दबाव क्रिएट कई नग बा हुकूमत हम कार कई तो हम बिल्कुल फ्री हैंड होती हुआ से कार मार कौम ना सिंह जी ना तमावा नो कार कोल दपारा दगा दबाव क्रिएट कोल जरूरी हो और दागे दबाव पर नतीजे की दे वक्त के मुंतखकारी ता सब अखपला बदाई प्रोग्राम के जिक्र कड़े मो और खबर मुंगा मखे तरोड़े हम वा चिकला फौचोदी से वे जे सिर्फ मुंग सरा शपग में आश्ती दी गिन ब्या बा नूर मुंग सन्नशु कोले और इमरान खान से बिल्कुल इमरान खान से हम दा जिक्र कड़ो चशपग में आश्ते टाइम दे और एक दिसंबर पूरी दे में आश्ते पाती दी आगे शपग में आश्ते दिसंबर पूरी दी आगे की वक्त दे दिसंबर टाइम पीडीएम हम वर्क कर दे खौफ की उजरानो लहजे ना दा अंदाजा लगी जरा दिसंबर वक्त बल जा हम वर्क कर दे जो सोक मखेतन नाराजी बहरहाल खूब इम से टोल नजियात
تقریر باندې دغه دومره هنګامه جوړه شوې ده، تنازعه جوړه شوې ده. پاکستان ډیموکراټیک موومنت کم تحریک اولنې او باغی کې هنور مشرانو هم خبرې وکړي، پاغي باندې خبرې ونه شوې، په هغه تقریر باندې خبرې وشوې، په کم چې په میډیا چلولو باندې پابندي و. نواز شریف سے پتخریر بے چ مریم بی بی کم تاسو خبر داغه و اورې دی چې تاسو وای موږ سره دومره فکر نشته، خو پټ پټ تاسو داغه تقریر اورې دو چې په کوم باندې تاسو پابندي لګولې دا هغه تقریر باندې ډیر زیات ډیبیټ کیږي ویل کیږي دا چې هغه ادارو خلاف هرزه سرای کوي نیم کتلې هغه موګوري چې دا ادارو خلاف هرزه سرای کوي د هغه په کراچۍ کې چې کوم جلسه و مریم بی بی وی چې د ادارو خلاف نه هغه دوا کسان په هغه کې په نخ کړی دي. بهرحال چې کوم ترجمان اداره د هغه طرف نه اوسه پورې د هغه سره کلیریفیکیشن نه دی راغلی، ریبټل نه دی راغلی، نه د هغه طرفه په دغه عقل باندې سه بیان مخې ته راغلی دی. البته عمران خان صاحب پخپله د هغه تردید کړی دی یا د هغه دغه الفاظ چې کوم شروع کې تاسو ته ما وورول خدا ولنه زل نه دی چې نواز شریف صاحب راپاسه دوه هغه دغه شانتي ادارو په څیر خبره وکړله. د دین وړاندې چې کله نواز شریف صاحب وزیر اعظم وو دغه پاکستان ډیموکراټیک موومنت کې دوه غټ جماعتونه مسلم لیگ نون او پیپلز پارټي چې هغه نن یو ځای ولاړ دي. تیر وخت کې په کال 2015 شپاړسم کې چې کله نواز شریف صاحب وزیر اعظم وو آصف علی زرداری صاحب په کراچۍ کې یو خطاب کړی وو او هغه دا خبره کړې وه چې مې اینډ سے اینډ بجا دونگا، هغه دا خبره کړې وه چې زه به ټولو خلکو کچا چټا کول دونگا. بالکل. او د دغه تقریر نه بعد چې کومه سخت لهجه د آصف علی زرداری صاحب راغلې وه د هغه وخت وزیر اعظم نواز شریف صاحب د دغه ورځ په سبا باندې د هغه سره یو ملاقات کیدونکې وو او چې کله دغه الفاظ استعمال کړل آصف علی زرداری صاحب نو نواز شریف صاحب هغه ملاقات کینسل کو، هغه منسوخ کو. آیا هغه ټایم کې نواز شریف صاحب دغه فیصله پخپله کړې وه که د ته ویلې شوی وو چې زرداری صاحب دې بیان نه بعد تاسو د هغه سره ملاقات مه کوئ؟ دغه نواز شریف صاحب چې کوم خبرې کوي او کوم کس هغه په نخه کړی دی او کوم کس هغه ټارګټ کړی دی د هغه د اکسټنشن متعلق چې کله ووټ خبر راغله هغې کې تپوس شو چې تاسو دومره اختلاف دی یا تاسو دومره موقف یا تاسو خپله بیانیه هغه طرف ته وړئ، آیا چې کله اکسټنشن خبره کېدله نو مسلم لیگ نون دا ووټ د هغوی په تله کې ولې کېښودو؟ دغه خبره مسلم لیگ نون پټی، د هغوی مشران دا خبره پټی او هغه قوم ته قوم ته مشران خو ټول دلته دي او خبره چې ډېر تقریرونه پیډیو لینک کې کېدې نو دا به هم ویلې ویلې دی وضاحت به شوی وی چې ولې دا تله نه شوی نه نه خبره نه ذکر به نه کوو چې دا این آر او وا یا ما ډیل کړی یا ما ځان ته سیف اگزیکټ غوښتو ما ځان ته محفوظ لاره غوښتله زه لاړم. خو خلک سوال کوي، بیا هغه پوهان خلک هم پوښتنې کوي چې آیا په هغه وخت کې تا کوم اقدام کوو هغه ټیکو او یو کال بعد یا دو کال بعد ستا هغه اقدام ته اوس خلک پس نظر ګوري دی. قوم ته خو دغه هم وایا چې هغه وخت کې آیا تا خفیہ ډیل کړو تلو دپاره یا څه وجوهات وو چې ستا څه داسې مجبوري وه؟ مسلم لیگ نون داسې څه مجبوري وه چې تاسو هغه خبره نن په ډاګه کوئ نه؟ بهرحال نور هم دې کې ډېرې زیاتې خبرې دي، خو د هغې چې کوم ترجمان دی زبیر صاحب میډیا سره خبرې کړې زه هم هغه واورو بیا به هغې باندې خبرې وکړو. کیپټن صفدر صاحب متعلق خبرې محمد زبیر صاحب نن میډیا سره خبرې کړې دي، هغه خبرې چې کوم کیپټن صفدر صاحب نن د کراچۍ د هوټل نه پولیس وایي چې ګرفتاره کړی وو په هغې عقله باندې زبیر صاحب څه وایي هغه واورو. तो अब हम अपने से ऑपरेशन करते हैं जैसे एक ज़माने में अपने दुश्मनों के लिए करते थे, तो हम कंडेम करते हैं इस ऑपरेशन को जो कैप्टन सफदर को अरेस्ट किया है, जो दफात लगाई गई हैं एक किसी शख्स को बुला के ये कहा गया कि जी उन्होंने थ्रेट किया था कि मैं जान से मार दूंगा। अब ये तो आप किसी शहरी को भी यहाँ बुला के मेरे खिलाफ़ करवाते हैं, आपके खिलाफ़ करवाते हैं, किसी के ख़िलाफ़ करवाते हैं और वो आप उसके बेसिस पर आप FIR रजिस्टर करवा लें या नॉन बेलेबल ऑफेंस बन जाए। तो मैं लीगल मैटर्स में तो इतना नहीं जा रहा, लेकिन जाहिर सी बात है हम इसकी मजम्मत भरपूर अंदाज़ में करते हैं। ये स्टेट दहशतगर्दी है, स्टेट दहशतगर्दी है जिसकी मजम्मत अगर आज हम नहीं करेंगे तो कल हम सब इसकी इससे गुजरना पड़ेगा। सो हम डरने वाले नहीं हैं, ये जो मर्ज़ी कर लें। बहुत अरसे से हम ये सोच रहे थे कि ये कब रिएक्ट करेंगे, किस तरह से रिएक्ट करेंगे और रात को हमने देख लिया। दूसरी चीज़ यह है कि वो होटल में ठहरे हुए थे और जिस कमरे में वो थे उसमें मरियम नवाज साहिबा भी थी। तो आप दरवाज़ा तोड़ के अगर अंदर घुसेंगे तो आप खुद बताएं कि कौन सा डर खौफ था कि कैप्टन सफदर ने वहाँ से भाग जाना था। उस होटल में थे ना आप, जो एग्जिट पॉइंट्स थे उसको बड़े आराम से रोक भी सकते थे और बड़े आराम से सुबह को जब कैप्टन सफदर नीचे आते तो उनको अरेस्ट भी कर सकते थे। अगर पहले तो बात यह है कि अरेस्ट करने का कुछ सेंस ही नहीं है।
दूसरी बात यह है कि आपको ये नहीं अंदाज़ा कि एक औरत है तो वो जो हम कहते हैं कि एक नहती औरत है उससे इतना डरते हैं, अब इस लेवल पर आ गए कि कमरे के अंदर दरवाजे तोड़ के घुस जाते हैं, वो भी होटल में। सो इसमें बहुत सी स्टोरीज़ हैं और उसको हम वेरीफाई भी करने की कोशिश कर रहे हैं। चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह से भी मेरी बात हुई है, सईद गनी साहब से भी बात हुई है। सिंध पुलिस पर दबाव डाला गया और जिस तरह से ये दबाव डाला गया है, जब इसके तमाम हकाइक आज थोड़ी देर बाद हम जब जाहिर करेंगे तो पूरी कौम को पता चल जाएगा कि हो क्या रहा है। फिल्म से कराची पखवाने गवर्नर मोहम्मद जुबैर सेब चिकम बिया सूरज उलान दिन नवाज शरीफ सेब तर्जुमान मुकर्रर कर शो हग जुबैर सेब मुतालिक जी हगा द आर्मी चीफ जनरल बाजवा सेब सरा और डी जी आई साहेब जनरल फैज़ हमीद सेब सरा हगी मुलाकातों ने खड़ी दी और डी जी आई एस पी आर जनरल बाबर इफ्तिखार दा खबर खड़ी दा जरा दवाना मुलाकातों ना द मोहम्मद जुबैर से ख्वाहिश बानी शुरू दगी रिक्वेस्ट बानी शुरू और बदा मुलाकातों के नवाज शरीफ से खबरा हम चेड़े शवेदा खूब द पाक फौज सरबरा जनरल कमर जावेद बाजवा से अब द तरफ नवे हगत हुए लेशु चिकम द्वि कानूनी लीगल मामलात थी हकबा नागे फैसला वप अदालतों की कीगी चिकम द मुस्लिम लीग नून निया द नवाज शरीफ सियासी मामलात थी नागे द पारा पार्लियामेंट मौजूद दे जुबैर से बेगा हम से मुलाकात शेवे दें आओ मुलाकातों को खड़े अगले मुलाकात करो मुलाकात आओ नो सीनियर साफियान हुई चे जुबैर से वो आई जी से दुआना यो जे मुलाकात ला बोतली शिव चे राशे मुलाकात हो गया चे तपोसो शो नो द्विवेच ची मन तपोस रा पार कवे ट्वीट हामिद मीर कड़ा ना तपोसो के था तरदीद कवे तो तरदीद नको नो तरदीद हम न देखे चे आओ जे उछत कड़े हो और माँ सर मुलाकात न कड़ी थी और आई जी साहब उछत कड़ो हो इनकार है उनको हो इकरार हो मुन कर माता पता नवा बहरहाल चिकम नंदा टोल सर्कस लगे दलो आगे दाओ चिदा मजार कायद एक्ट खिलाफ वर्जी शेवेदा और कैप्टन सफदर चिकम दे आगा अल तक के नारे लगूली दी सियासी और पोलिटिकल गैदरिंग अगर कड़ो कम चे तारीख के पहला कलम न दे शेवे लका चाम न दे कड़े तो इमरान खान से याद न के चरता नो चाम न देखो दा पहला दल शो आओ बिल्कुल दा पहला दल शो चाहू अल तक करो नो ददे एक दवाजना यो पाकिस्ताने चाह पढ़ के दर्द पाकिस्तान द पारा द आगप लड़के द कायद आजम द पारा वकास अहमद से वकास अहमद आगा आगे तो शो आगा एफआईआर दर्ज कर 200 कसाने पके नामजद कर चिदा कसान पदे के ता सोटा के औजमंग पाकिस्तान खिलाफ दुई नाराबाजी कर दिया। अब यह खबर है चे वकास से पखपला मफरूर दे और दहशतगर्दी दफात पाग बांधी दी और 25 अगस्त 2019 के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ। नो यो कम कस चिकम दिया पखपला यो मफरूर सुन की पढ़ा कि पाकिस्तान दोबारा दर्ज था आराम खत शो और कैप्टन सफदर खिलाफ आगा एफ आई आर दर्ज कर और ब्यागे ने पास दाऊ गिरफ्तारी चे सिंह आगू जिक्र करो चे मरियम नवाज बीबी व सरा पा कमरा के वा बहरहाल आप अखपल हम जिक्र करूँ कि जैसे शेव खो चे कला कैप्टन सफदर साहब आगुई पेश कर जुडिशल मजिस्ट्रेट ज़िला शर्कीता आगुई वरला जमानत बांधे रिहाई वरकड़ा 1,00,000 रुपये मचल के ना वक्त उन ब्याई नकद जमा कड़े हो 1,00,000 रुपये जमा कोल न पस चिकल खबर कोले लगे था कैप्टन सफदर साहब खबर है बवोरू चिदाई पड़ा बांधे सुमरा बोझो आ बोझ हुई सिंह अस्पक का नवाज शरीफ साहब गुजरांवाला के अंदर जो एक पैगाम दिया है जो एक मैसेज दिया है अगले 73 साल आजादी का मैसेज है सिंध के लोगों कराची के लोगों मियां नवाज शरीफ का गुजरांवाला का पैगाम अपने सीनों में पेवस्त कर लो। ये पैगाम पाकिस्तान को बचाने जमहूरियत को बचाने और आइन को बचाने के लिए हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगा कि हम मादरे मिल्लत जिंदाबाद के नारे क्यों लगाते थे उधर। अगर माँ जिंदाबाद ना कहे तो क्या अयूब खान को जिंदाबाद कहें जिसने मुल्क में मार्शला लगाया था? क्या परवेज मुशर्रफ को जिंदाबाद कहें जो गद्दार आइन है? हमने तो बाबा ए कौम जो हमारा बाप है मादरे मिल्लत जो मिल्लत की माँ है उसके कदमों को चूमा और उसके कदमों में एहद किया है कि मादरे मिल्लत तुम्हारा इलेक्शन चोरी हुआ तो हम बांग्लादेश में ना बैठे, हमारा 2018 का इलेक्शन चोरी हुआ तो हम इस रियासत को बचाने निकले और नवाज शरीफ की क्यादत में बचाने निकले, आइन और कानून की बालादस्ती होगी। हम मुल्क बचाने निकले हैं आओ हमारे साथ चलो दाना चाहता हूँ और दिलवा
نن کیپٹن صفدر صاحب هم دا ذکر وکړ چې مادر ملت چې کوم الیکشن او هغه باندې ڈاکا واچولې شو نو بنگلہ دیش جوړ شو اوس دا هغه چې کوم بچی دی مسلم لیگ باندې دا غوی الیکشن باندې ڈاکا واچولې شو نو مونږ کوشش کوو چې دا ملک مات نشي او دا ملک بچ شي زکه مونږ راوتیو او د سیستم خلاف راوتیو او زولې مادر ملت زندہ باد نو ویم زبا یوب خان زندہ باد ویم چاچے مارشاء اللہ لگولے وا چاچے آئین ختم کرو او چا چ بیا د ملک دو لخت کے دو داغے وجہ ہم دغا ایوب خانو اغه یاد کما نو خبر خو ٹک کڑی دین بیا ول درخلاص مقبدار شو او نو دای ونی چ جنرل ضیاء الحق متعلق خاص کر کنا او ملک واٹن تو شو بے داو منے وی چ آئی جی آئی چ کما جوڑ شو اسلامی جمہوریت اتحاد د ہغه کے د میاں نواز شریف سب سے کردار او بیا دا هم منے وی چ جنرل مرزا اسلم بیگ د ہغه وخت د ارم چیف مشر مہران بینک سکینڈل کے پیسے چا تقسیم کړي وی هغه چا غستې وی مسلم لیگ نون د قیادت د پیپلز پارٹی د حکومت خلاف څنګه استعمال شو بہرحال در تاریخ یو حصہ جوړ شوی دی دا غیر تاریخ یو حصہ جوړ شوی دی کال 2012 کې سپریم کورٹ فیصله راغله د مہران بیگ سکینڈل متعلق پاغه کې چاچا سمرا پیسې غسیر غ ثبوتونه هم ورکړل شوی دی او دا غیر ریکارڈ حصہ جوړ شوی دی فهم سے غی مافی خو خلق من یقینا وایو چې یو لږ جماعتونه راټول شوی دی پاغه کې غټ جماعتونه د غدرې سلور دی خلق راوزی خلق آیا د سیاسي جماعتونو د بیانیې سره راوزی یا خلق د حکومت پرفارمنس نه د غیر کارکردګۍ نه مایوس دی په دې باندې راوزی کزه لګ په دې باندې هغه کم فوکس وکم مانو زما خیال چې د سیاسي جماعتونو خپل ووټ بیک انټیکټ ساتل دی هغه د غوی سره ولاړ دی خو زیات خلق هغه د مایوسۍ ښکار هم دی خو بیا هم هغه شانت خلق کومو ګورو چې کومه توقع یا تم ظاهر دی لانو د مهنګای نه د ګرانې نه بې روزګاری نه چې کوم تنگ خلق دی هغه هم هغه شانت نه دی راوتی صحیح مانو کې ٹھیک دا پرون جلسے وا یقینا کامیاب ہوئی خب ہوئی حکومت بہاگے تو وہ چیدہ ناکام ادا اپوزیشن ہوئی چھ منگا کامیاب جلسے وہ کھلیں خو خبر آگا تھا چیدہ کا جلسوں نہ کم صورت حال پیدا کی گی حقا ڈیر زیاد تشویشناک دیں بیانی ایک تک منگو گورو فہیم سے بعد مسلم لیگ نن بیانیہ بالکل مختلف دا هغی صرف خپل ووٹ بینک بچ کولو د پاره ووٹ کو عزت دو خپل دغه نارا یو سلوګن جوړ کړی دی پیپلز پارٹی لهجه بدله ده تاسو ګورئ چې هغی دواړو طرفونو ته کوشش کوي چې لار اواری ځان ته مشکلات نه جوړی مولانا فضل الرحمن صاحب بیانیه چي دي نو هغه دونو طرف کھیلنے والا خبر ده مولانا فضل الرحمن صاحب بیانیه چي دي نو هغه پراتون کې وختونو کې د مسلم لیگ نون سره هم تلی شي هغه د پیپلز پارټي سره هم تلی شي پی ټی آی سره هغه ځکه د چې بیټوین د لاین هغه هم لګیږي پی ټی سره د چې هغه تر ازنه نه دي بن کړی چې کوم حالات پیدا کیږي کوم پاغه باندې خبرې کوون یقینا هغه تشویشناک دي که حکومت ډیر زیات باور راکړي که هغه ډیر زیات پریس کانفرنس کوي که هغه وایي چې د اپوزیشن جلسې ناکامه دي که هغه وایي چې موږ خپل وخت پوره کوو که هغه وایي چې دوی غلاګانی کړي دي او موږ به د کیسونو چې کوم روان دي دا منطقي انجام ته رسو خو دویم طرف ته چې کوم دننه حلقې دي حکومتي حلقې دي په هغه کې چې کومې سرګوشیانی کیږي په هغه کې چې کومې خبرې کیږي نو هغه هم لکه د تذبذب ښکار دي هغه واقعي یریدلې دي که زه تاسو نن ورځ خبرې وکړم چې دوه دریو کسانو سره زما خبرې اترې کېدلې کوم چې ډېر زیات نږدې دي په وفاق کې هم او په صوبه کې هم نو هغه ته هم نشي کولاو تصویر نخ کاری چې دسمبر پورې با سکیږي خو پرشر ډیولپ شوی دی شبلی فراز صاحب نو سوال شو کنه تاسو د نواز شریف صاحب تقریبا نه پابندلو خبر نه دي شیز نه چې پابندی لګیدلې ده خو بهرال سبب د فیډرل کیبینټ اجلاس وی دوباره نو هغه کې به موږ بیا خبره کوو چې دې باندې ولې پابندی لګیدلې ده او دې کې موږ ګورو چې حالات څه دي نو لکه غریب هم نه خبر چې پابندی لګیدلې ده خو موږ بیا خبر راځي چې فلس کوم ګډې رضایت کډېر ته پته نه لګي کډېر رضایت رښتیا خبرې کوو نو بیا کې دې چې پتا هم پابندی ولګي په ما هم پابندی ولګي پاره من ډېر خلک خفه هم شي چې تاسو موږ به دا خبرې کوو چې را حکومت د بل چا په کنټرول کې دی په یو وخت باندې د مختلف خلک دي اوس دغه سیزونو چې کم ذکر کیږي کم ټویټ سي نن د سینیئر صحافیانو کړو تاسو شیوه محمد زبیر صاحب د هغه اقرار نه کوو د هغه تردید نه کوو او بالکل ها آی جی صاحب وجه غواشو د شپې اغواشو
اوس مونږ په کوم ریاست کې اوسی هو مونږ په کوم خار کې اوسی هو مونږ کوم ځای خبره کوو اغل پک اینڈ ڈراپ ورکاو اوس د صوبې چې تک رائے وسته او بیا ڈراپ د صوبې د یو فورس سربراه چې هغه د حلف غستی وی د خپل عہده د خپل سوکې چې کز سهم کو مان زبر د ملک او قوم د تحفظ د پاره کوم په هغه کې کز خپل ژوند هم به لمه خو زبر د ملک او قوم تحفظ کومه خو سوال دا دی چې دغه تحفظ شرکون کی فورس سربراہ اغواکی هغه پخپل باندې محفوظ نہیں بیا مونږ کله د چانو کو بیا مونږ شکوه د چانو کو هو تاسو یو ځای کرو کو د کیپټن صفدر صاحب چې کوم اغي التا ناری وهلی دي مزار قائد کې چې کوم د مزار قائد تحفظ او مینټیننس ایکټ دی آرڈیننس دی د هغې خلاف ورزی شوې ده او د هغې یو څو سیکشنو حواله فهیم صاحب موږ هغه وکتل چې دغه کم آرڈیننس دی کم هغه قانون دی د هغې سیکشن 6 8 10 یعنی شپږم اتم او لسم په هغې کې یو دادی چې مزار دننه چاته هم جلسې اجازت پنې په هغې باندې پابندی ده د جرم سزا درې کاله دا که څوک دغه اقدام کوي دغه اکټ سیکشن 427 427 دغه وی که فرض کا څوک د 500,000 روپو نه زیات هلته نقصان ورکړي نو بیا دغه اکټ سیکشن 5 6 د هغه خلاف ورزی به کیږي او دغه سزا بیا دوه کاله د دغه کیسه جرمانه هم ده د اکټ کې داشتا زوز د اوتا ذکر کوي قائد کې دننه کمره کې څوک بد فعلی کوي نو دغه سزا کیدی شي اوس دا زدا اوس هم دغه خبره تر اخلم ویډیو راغلی دي ایر وای ٹی وی چینل دغه سوری بریک کړي وو هغه کې دا ذکر کړي وو چې دغه مزار قائد کما کمره دا هغه د بد فعلی د پاره په کرې باندې خلک ورکی او هغه نن دغه چینل په ویب سایت باندې هم هغه سټوري پرته ده او نن په سوشل میډیا باندې هغه ډیره زیاته شیر شوې ده د می طرف ته زما فهیم صاحب خو زما سوال بستا سونه دا وی چې کوم اکټ جوړ شوی دی تحفظ اکټ مزار قائد د هغه خلاف ورزی کیږي ٹھیک دی هغه د خلکو کې سزا تاسو ورکړې دی شي خو هغه محسن پاکستان چاچی پاکستان جوړ کړی دی 14 اگست 1947 د هغه نور کم فرمودات تي د هغه کم نور ارشادات تي هغه کم سویلیو چې کومه اداره وا په کم حدود کې خپل کار کوي آیا هر اداره هر یو سړی په هغه فرموداتو باندې عمل درآمد کوي کنه دا اکټ صرف مونږه دغه مزار د پاره تحفظ د پاره جوړ کړی دی د وخت کې موسن پاکستان څومره د هغه ارشادات او آیا هغه فرمودات د وخت کم ځای کې دي او آیا هغه د آئین حصہ جوړ شوی دي یا په کوم نقطو باندې چې موږ ته دغه ازادي ملاو شوې ده او که واقعي حقيقي ازادي موږ ته ملاو شوی نو د قائد اعظم صاحب په هغه ارشادات باندې کوم اداره څومره عمل درآمد کوي یو څو ارشادات یو څو نقطې په هغه باندې مهم خبرې کوو یو ولا شاند مخلو تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هر کله ونګه د میلتلو ناغه ناول عرفان صاحب یو څو خبره وکړه او چې کوم قائد اعظم بابا یو تقریر کړو پاکستان جوړې دو نه پس په یو لسم اگست کال 1947 کې تر اوسه پورې دام کلیر نه دا چې اخر پاکستان جوړ شوی کله او سوار لسم اگست او په لسم اگست او ولسم او کلسم او کو نهمو خو بهرال د تقریر په 11 اگست باندې قانون ساز اسمبلی ته کړو او چې کوم ہے کہ خبر وے ہے کہ دا خبر وے چې کوم دی وخت کې زمونږه اقلیتونه دي او وی آزاد دي خپل عبادتګات تلی شي زمونږه چې سمرا د ریاست ملازمین دي بیوروکراسي دا هغه به د حکومت ملازم نوي حکومت تبا جواب ده نوي دا ټول ادارې با یو د سرکل کې د نکار کوي چې دوی با یو بل سپورټ کوي او د یو بل لار به نه نیسي خپل حدودو کې د ننبا د پاکستان د لپاره کار کوي او صرف مقصد به دا وي چې د پاکستان خوالي وشي د پاکستان ترقی وشي نو که د پاکستان د لپاره د پاکستان سالمیت د لپاره یو آی جی سو کوچتای نو دا په هغه سپدا خبره نه ده پاکستان بشکول زیات ضروری دي یو سابق گورنر سو کوچت کی او سابق گورنر بیا اوپر لیدا ویل می شاوزه چتکړو ما اغم بیا خبر تا ویتا وی نو دا بخر کې پاکستان دا پاره کی خیر دومره قربانی خو پاکستان لور کی او فهم سه خدای په نتیجه کې چې کوم بیا بغاوت او چتیږي نو اغه کنټرول کول اغه بیا ډیر زیات خطرناک دی او بیا مونږه الزامونه لګو چې دا خلک ولې په بغاوت باندې مجبور شو تاسو ولې خلک دمر په دباو کې راوستل ولې تاسو د هر یو سړي دغه توقع ته مساتئ چې هغه تاسو په مرزه باندې شي دا جمله دی دا خبره هغه چې تاسو کوم د تاسو تاسو په اغه زنه هټ کوم تاسو خبره پته هم لګی تاسو چې کوم قانون ساز اسمبلی خبره کوي چې هغه کې قائد اعظم
सेब कम खिताब करे हो दागा कम फरमुदात हो आया वाकई खल को तहफुज हासिल दे आजादी इजहार राय ख्याल उसातु या मंग तक हक हासिल दे चमंगा अगर खबर ओखू उस सवाल दादे चिकम सीजनों बांधे या पकम तकरीर बांधे पाबंदी लगवल शवेदा हागा तासो नशर कड़े न दे द ठोल न ज्यात वावेला द ठोल न ज्यात हंगामा द ठोल न ज्यात तकलीफ अगर तकरीर रसवल दे द ठोल न ज्यात रद अमल भागे बांध रागल दे ब्या तासो तिक्र कोम चब अगा चिकम जलसा वाला गुजरा वाला पिछपाड़सम अक्टूबर बांधे नूर खल घूम भागे की तकरीर न कड़ी दी नागे मुतालिक कुछ जिक्र वन को सवाल दादे चिदागम चाहू खोदो ब्या टोलो खोद ले ना टोलो खोद ले टाइम दे टाइम के ब्या स्क्रीन ऑफ शू हो ब्या खल आगे तरफ से तवज्जो स्क्रीन टोल ऑफ शू बहरहाल इस बात से पहले दे खबर कवे चे खाली रिएक्शन खलक खई और मेन खबर न खई द पिजो खबर नो चे कम अगर पिजा कपने ने अगर हम चा मेन खबर नो खोले खो चे कला चा तरदी दो का ट्वीट शो नो मुंगा का ट्वीट खाओ बहरहाल उसंदा खबर दा चा खिर शिवि सो पदागे होटल कमरा के वले कैप्टन सफदर साहब गिरफ्तारी न वरकोला या वरकोला नो दे हवाले सरा हम और ओवरऑल सूरत हाल हवाले सर हम मरियम नवाज बीबी नन मीडिया सरा खबर कड़ी दी लग मरियम नवाज बीबी और उच्च अगुई दे हवाले सरा सवेना उकड़ा पीटने की आवाज़ आई कहा सफदर से मैंने कहा मुझे लगता है हमारे कमरे का कोई दरवाज़ा बजा रहा है तो उन्होंने जब दरवाज़ा खोला उठकर तो बाहर पुलिस खड़ी थी और उन्होंने कहा कि हम आपको गिरफ्तार करने आए उन्होंने कहा अच्छा मैं कपड़े पहन लूँ कपड़े तब्दील कर लूँ मैं आपके साथ चलता हूँ अभी वो अपने कपड़े तब्दील कर रहे थे कि मुझे दरवाज़ा तोड़ने की आवाज़ें आई और उन्होंने वो जो सिक्योरिटी लैच होता है दरवाजे का उसको तोड़ा जोर से ज़बरदस्ती से उसको तोड़ा और कमरे के अंदर आ गए एक लम्हे को भी मुझे ये नहीं लगा कि ये सिंध हुकूमत की कार्रवाई है और अगर किसी ने कराची की ज़मीन पर कराची में उनको गिरफ्तार करके ये तासुर देने की कोशिश की है कि शायद पीपल्स पार्टी में और मुस्लिम लीग नून में या पीडीएम में दड़ाड़ आ जाएगी तो आप तो नासमझ हो सकते हैं आप तो बेवकूफ़ हो सकते हैं हम भी बच्चे नहीं हैं मुझे मुराद अली शाह साहब ने पूरी बात बताई है और मुझे पूरा इल्म है कि यहाँ पर क्या हुआ निहायत अफसोस का मकाम है निहायत शर्म का मकाम है लेकिन इससे आज एक ही बात साबित हुई जब आप ताकत के नशे में अंधे होते हैं जब आपको ताकत का तकब्बुर होता है तो आप दिमाग से नहीं सोचते जब आप दिमाग से नहीं सोचते और ताकत से सोचते हैं तो फिर आप ऐसी गलतियाँ करते हैं गलतियाँ ने शिवी दी इरफान से यो खबर आ गई वैसे भागे लग फोकस चाहते हुए माता वलदा लग फोकस को भागे बांधे द कार से चाप हो जाने हो लग ऑर्डर से चाहूं मर कड़े हो आई जी सेब ले सर नाश्ता चाहता यार कड़े हो सलोर बजे या जुबेर सेब ला चाप नाश्ता बांधे आओ नाश्ते माने आ गई मुखतु आओ नुदा आ गई तरफ ते इशारा हुआ یو خبر از باغ منی فوکس کوم چکم مریم بی بی کول چا طاقت په نشا کې چکم کورونه تاسو نن کوی نو باغی باندې لګ سوچو کوي او دوی خطرې کې سره او کزل لګ رستلار شما لګ رستلار شما او پرز مشرب سی چا غاډر جا طاقت ورو هغه با سوکان خودل خلکو ته او هغه با دا ویچ زمانہ بل طاقت ور سوک کس نشتا جز سغواړم هغه بکیږي دلال مسجد واقعیت تاسو ته پته بالکل د بوکټی واقعیت تاسو ته پته بالکل بلوچستان کې او د شانت نور ډیر جات واقعیت چې دی هغه ټول تاسو ته پته ده خو چې کلا قبایلی سیمه غاسه کړو خو چې کلا بیا د عوام طاقت مخه تر راغې سنور محرکات باغی کې مخه تر راغلل هغه مشرب سیب نن چرته دی بیمار دی هغه ډیر بیمار دی چې کلا د عدالتونو کې سونه مخه تر راغلل هغه باندې بیا نورم بیمار شو دورزی سو سو دورې اتل راتل شروع شوې دي هلته دا هغه په بیماری باندې پی اس ال میچ نه قتل پی اس ال میچ باندې پر خدا دا په بیماری باندې قطعی تور باندې دا هغه په بیماری باندې بالکل کریټیسیزم نه کول پکار تنقید نه دی کول پکار یقینا چې هغه بو خو دل ته بیا چې کوم خبر عمران خان صاحب کوي په هغه باندې زما لګ شک راځي ټول پورا نه لګ معمولی چې دل ته قانون د غریب او د مالدار لپاره وي بدل دی صحیح وي نه زما لګ شک راځي بالکل صحیح خبره کوي لګ شک دی کېدې شي زه غلط یم خبر اټی کوي او نو زه بغلط یم بیا کنه هغه ټیک وي خو ورس ټیک وي هغه زه غلط یم آیا چې کم قانون د پرویز مشرف صاحب د پاره آیا کم قانون د نواز شریف صاحب د پاره دی آیا کم قانون
د مریم نواز بیبی د پاره حکم قانون نن د وقاص احمد صاحب د پاره دی اغه قانون د عاصم سلیم باجوا صاحب د پاره هم دی د اغه تحقیقات په سوک کی اغه سده سرټن سره درخواست راغلی نه دینو اغه خبرو او چلے دا چا کې دومره دم خمو طلبه او نیب کې به درخواست ورکړو تحقیقات به کړو درخواست ورکړو نیب پہ کړو اغه خواسم نوټس یې اخلي نو په کارو شپ دی پنه نوټس ورکړو تاسو بیا ډی درخواست ورکړو دي کنه پیسې عمل درامت شوی سپورې اغه باندې پیپلز پارټي پوره قیادت ته چا نه کړته پوره اغه ورکړو چې تاسو دې تحقیقات نیب بلوم سم ماشومان نه دي حکومت راغې په هغه کې ماشومان نه تاسو بهرحال فهم صاحب چې کوم مریم بیبی دا خبرې کړې دي نو داغي سره خوات ناس د پاکستان ډیموکراټیک موومنٹ سربرا مولانا فضل الرحمن صاحب هغه هم ډیر غوسه او هغه هم چې دغه کوم اقدام شوی دی پاغه باندې صدق خپل خیالات او اظهار کړی دی تحفظات او اظهار کړی دی خیالات او اظهار کړی دی په مثبت رپورٹنگ کې مولانا فضل الرحمن صاحب سوی دی هغه اور تو آج جو حق کی گئی یہ ایک بدماشی ہے سیاستدان قانون اور آئین کے دائرے میں رہ کر احتجاج کرنے نکلے ہیں پی ڈی ایم وجود میں آ چکا ہے تحریک چل پڑی ہے جلسوں میں عوام کی شرکت دیدنی ہے اور اس ملک کے آمرانہ ذہنیت جو اپنے آپ کو نہ قانون اور کسی آئین کا پابند سمجھتی ہے اس حد تک حواس باختہ ہو چکے ہیں کہ جس سے لگتا ہے کہ اب ان حکمرانوں کے دن گنے جا چکے ہیں یہ حرکتیں اسی وقت ہوا کرتی ہیں چونکہ کہ جب مرنے اور ہلاک ہونے کا وقت آتا ہے تو اس کے پر نکل آتے ہیں ابھی تو ہم نے دو جلسے کیے اور ان چیونٹیوں کے پر نکل آئے ہیں تو اندازہ لگائیں کہ مزید اب ان کی زندگی کے کتنے لمحات باقی ہیں اکتوبر باندھے با یو تاریخی جلسہ کی گی اور زدہ نظر لرم آ چی کم 22 نومبر بانے پپیخور کے جلسہ دا زما خپل دادی کې دې شي غلط يم تاسو هم مزر اتفاق نه کوي خو په 22 نومبر چې په خور کې کوم جلسه کې دون کې دا هغه به د ګجراوالا هغه به د کراچۍ او هغه به د کوټې د جلسې نه غټه جلسه وي باوجود د دې چې تحریک انصاف وکاله په خیبر پختونخوا باندې حکمرانی کوي کې دې شي تاسو مزر اختلاف ظاهر کوي خبرونه رسي جلسې ته دسمبر ڈیڈ لائن نہ پتہ لگی ڈیڈ لائن دسمبر دان کی سے پتہ لگی دسمبر دے وقت 22 نومبر دے وقت بک ڈیڈ لگا دسمبر حد دے دانے چے نہ مخ کی نشی کے دے کوٹے جلسہ چے نہ ہا ہم منتر پاکستانی سیاست پاکستانی سیاست چے کم لاری دی دا غی تعین بہ نور ہم من توازی ہشی چے کم 25 اکتوبر کوٹا کے جلسہ کی دن کیدا یہ والا شان دا ماخ پروگرام کے بیا ہر کلے فہم سے الزامات لگی دوڑوں طرف انہوں نے حکومت پخپل موقف کلک کولاڑ دے اپوزیشن پخپل بیانیہ بان کلک کولاڑ دے اپوزیشن دغه یو بیانیہ لچ حکومت و ختمی کی حکومت ہوئی چمنگ پخپل پنجہ کالا پورا کو سو ہم ددی معاملے نہ جوڑی گی ہم آگ یو خبر دا چی کرپشن کڑے دے اودی بوس منگا راولو اودی نہ بدغا پیسے وصولو بلی حکومت دو کالو کې یو ځل نه دو ځل نه وګزنه غلطه کوم دا درم یا سلورم ځل چې شهاب شریف صاحب جیل ته دن نه کیږي آیا ما تخکاری شهاب شریف صاحب په ریکوست وکړ آیا صرف جیل ته مې شرور لګمې دن نه کا صرف جیل ته تل دغه غټه کامیابی ده کنه هغه چې کوم کرپشن شوی دی هغه وصولي وسه پورې ولې ونه شو چې کوم نقصان رسیدل دي خزانه ته او بیا د دې خلکو په دغه کیسونو باندې سرکار څومره پیسې نورې لګي هغه باندې اوسه پوری څومره اخراجات شوی دي خامل خاخلی بس اجلی بهرحال شبلی فراز صاحب راغله په خور ته دغه باندې هم چې کوم مزار قائد به حرمتي شوی دي تاسو غوسه شبلی فراز صاحب په خور راغله په خور پریس کلب کې هغه خبرې کړې دي وغوم دا ویلې دي چې د خپل کرپشن پټولو د پاره د اپوزیشن جماعتونه اوس را یوځای شوی دی او دا نوی نوی ډرامې کوي زه غواړم چې شبلی فراز صاحب نن په خبر کې میډیا سره کومې خبرې اترې کړې دي هغه سوې لې دي هغه و آپ مجھے بحثیت بنائیں بتائیں کہ اگر قائد پاکستان فاؤنڈر آف دا نیشن کے مزار پہ جا کے کوئی ہلڑ بازی کرے آپ کیا کریں گے
मैं तो करूंगा, मैं तो बर्दाश्त नहीं करूंगा। और मेरा मुझे पता है कि आप मुझसे ज़्यादा मुहिब वतन हैं। हमारे कौम ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि हमारे बड़ों के मज़ार को उसको सियासी उसका अखाड़ा बनाया जाए। तो हमें कोई इस पर पशेमानी नहीं है और बिल्कुल इसका इससे ताल्लुक नहीं है। लेकिन ये भी एक सिंबल है कि जो इस तरह की बातें करेगा, हम ये तो नहीं थे कि वो सोया हुआ था और हमने उसको गिरफ्तार करवा दिया। उसने पाकिस्तान के अवाम की तौहीन की है, उसने कायदे पाकिस्तान के कायदे आज़म के मज़ार में कि उसकी हुरमत को ठेस पहुंचाई है। ये हम अलाउ नहीं करेंगे। वो हमारी हकीकत का वो एक सिंबल है। इस बात को भूल जाएंगे किसने गिरफ्तार किया है। आप जुर्म देखें, जुर्म अगर आपके सामने अगर है तो फिर आप कायदे आज़म के मज़ार को भी कल बना दें उधर जाके, तो जो कल एक जो भी उधर वो हैं कल उधर शुरू हो जाएं। ये तो हमारे मुल्क का वकार है, इसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। ये बानी ये पाकिस्तान का मकबरा है, इसको आप किस तरह से इसकी तौहीन कर सकते हैं? बिल्कुल दीदी, सियासत से रही किस्म ताल्लुक नश्ता बिल्कुल अली जैदी से बाकी वजीर चिकम ट्वीट करे हो चे आई जी सिंध डेर खकार करे कार करे रे जहाँ दे गिरफ्तार को हक तचा हुए ले रचा पोना बांधे हक दा कार करे दे बिल्कुल दा हिस किस्म आदि की सियासत न दे इन्वॉल्व दा बिल्कुल मज़ार कायद भी हरमती शवे दा अदा सिर्फ और सिर्फ पदक बुनियाद बांधे हक गिरफ्तार शवे खो यो सवाल जी दुमरा भी हरमती शवे दा दुमरा इंतहा खबर रसीद लेदा दुमरा पहागे बांधे तकलीफ़ दे पूरा कौम था पूरा खल को था तेरी इंसाफ सरा जमानत वाली वोशो दरी काल को पागे की कैद दे पागे को जुर्माना दा रूल ऑफ लॉ दा अदालत कानून तो कतल चे कानून से आकारों को जैसे खबर है इरफान साहब चे कानून हर यो कस दपारा बराबर पकार दे खान साहब खबर हो मगदा चे दे वक्त के देखवा दो कवानीन चलेगी तासो पखपला जिक्र करो साथ मख के उमदा यार वाया खबर था उसे करो को आया आग टाइम के द कायद आजम द मजार दो कवानीन चलेगी दो कवानीन चलेगी दो इदारे चलेगी आग टाइम पे हुरमती नवा लगा जदा दा मत दे दो यो कानून यो इदारा हगदा चे कम स्कैंडल्स दी पंजाब के द हुदैबिया पेपर मिल से पागे के अगी जमानत मिला हुआ है यो कानून यो इदारा हगा दा छे बिलियन ट्री सोनामी बांधे ऊपर बीआरटी बांधे बेहतर सो स्टेर अगस्त दा तो दा खबर कोमा च दे वक्त के कमुंग द सर दा यो वाक्य मरा यो ना दा कार द पुलिस हो दे न मख के खबर रागले दे छे आ कमरा प किराया मिलावीगी अल्तफल तबत फैली कॉलेज है त कायद आजम मजार सरा आई कि धरना कमरा दा तासो आगज़े सिंगा वर कोले शबल कसला और आए बंदे पुलिस उधर है आया पागी में सुगना खपा के दल यो कस नारे लगी पाए तो खपा की का माखो नंदन नदरे काला सलो काला मख के चकरा था माजा पाटे मशरल तजी और आगज़े के नाराबाजी की क्या खैर दे दा हो द कायद आजम बाबा मजार दे टिक ता मुंगे डेर इज्जत को डेर दा ख्याल सातू खुश कला नवाज शरीफ साहब तलो दगे उमरे द पारा काबा आगज़े के आवाज़ खल को नो वर कड़े खल को अल तनारे नवे लगोले चे मुंगा दखपल दमुंग चकम टोल दिन दे दमुंगा टोल जन पाए बांधे बेचते मुंग आगज है सियासी क आगज है कि मुंगा सियासतों का और ब्याग वीडियोस मुंगा वायरल कर चेदाओ गोरा खल को अलता गो नवाज गो नारे लगू ली दी प्लांटेड वर्स का ना चारे काट के दलम आगा टाइम के मुंग के दुमरा दगनो चमुंदा खबर कर मुंग सकू लगी आयो दा टिकते हो का ना आगा टाइम सियासत के अर्थ जायजू और कनन दुई कई मुदा गलत थे जाना है माँ चेदा टिकती खो आगा होम टिक नो ताओ चिंगा उखती खबर आओकड़ा चे नन दा खबर आ कही कैप्टन सफदर चे अयूब खान माशाल्लाह लगोले वो अगर के हम द अखलाकी जरूरत पकार हो चाह जियाउल हक खबर कड़े वे अगर दा खबर कड़े वे चे आओ मुंगा जल मशर सर डील कड़े दे मुंगा बार मलत तिलियो दगा से दुई तो हम पकार दी अखलाकी तौर मांझे दा खबर हो कि चे आगर टाइम खान साहब रागल हो मजार कायद था सियासी नारो मैं माफी उगाड़ू मुंगा कार गलत कड़ो जमूंगा वरकरानो नवाज शरीफ साहब था पदग काबा के दनना दाए खाना काबा के आगुई अल तनारे उलगोले सियासी नारे उलगोले आकार मुंग गलत करो मुंग पाए माफी वाड़ो नो दुख पलक कार बाद माफी न वाड़ी द बल कार आता गलत कारी हाँ ठीक ना अगर ठीक कार ना अगर जिका गलत हो फहीम से जगह वक्त मुंग ये कौम दे खल को ले शऊर वर को मुंग वो जगह खल को नो पे आदि मंग लग जाती खबर न खबर को दा खबर हो द नारा मान लगे बोले द नारा ता सुनो लगे बोले द नारा छा लगे बोले वाह छी ध्वन यो पाकिस्तान हाँ का नारा अच्छा मंगन कम हालात तो गुरु या कम मंगा कम वाकयात की गी गन शामिल की गी अगर वही ची एक
दो पाकिस्तान नहीं एक चिद्वन मुंग यो पाकिस्तान जो सबसे पहले पाकिस्तान में नारा हुआ उस खबर हाँ उल्टा साबित थी कि चाहना खुद पाकिस्तान मुख्तलिफ दी तासु बे चिकम अठीन अमेंडमेंट कड़े दे अटारवी तरमीम कड़े दे तासु बोले द सूबाई हुकूमतों पर मामला तो कि मुदाखलत कहो तासु बोले हकीक पलकार त न फ्रेदे इवन कज़र सिंध के पीपल्स पार्टी हुकूमत ने दागे जिक्र न कौम कज़र बड़ी खैबर पख्तूनख्वा के खपल द तहरीक इंसाफ हुकूमत जिक्र कर माज वफाक के हम दे वोले हर सूबाई हुकूमत तासु खपल कार खपल बानी न प्रे दे वोले दागा आईन मुताबिक कम चे अगा डिफाइन शिवी दी कम चे तासु एडमिट करी दी दागा सूबे तखपल हक वोले नवर कवे कम चे गवर्नेंस इशूदा एडमिनिस्ट्रेटिव इशूदा अगो पखपल से बांधे दे नन हम चाड़े रखा खबर लिखेगा चे बजाय दे चे तासु गवर्नेंस टिक कवल वाड़े तासु वाड़े चिदा निज़ाम दी टिकशी नु तासो चे टाइगर फोर्स तो अख्तियार और कवे खा खबर अदा चे तासु बल्दियाती निज़ाम चे दे नुहागा फाल कई तासु बल्दियाती इलेक्शन हो कई चे तासु पखपला बांदे लांदे न लांदे सतह पूरे पागा ट्रस्ट डेवलप शी नु अलग बड़ा सिस्टम टाइगर फोर्स बांदे टाइगर फोर्स अब आप सारा अजी की नहीं बहरहाल अगर वीडियो डेरा शेयर शवे था कम चे टाइगर फोर्स यो जानो अगर खबर अकड़े वा हागा उस ऑनर चे कम अगर मिसाल जान लवर कड़ो अगर वेल खंद लगी वो खबर अगर बिल्कुल टिक कड़े था बहरहाल प्रोग्राम वक्त पर सर तरजी मोहम्मद फहीम और इरफान खान ला इजाजत वर कैद अल्लाह पामान।